अस्सलाम वालेकुम। 89 HD न्यूज़ की नशरियात में नाजरीन, मोहम्मद इसान चीना आपको खुश आमदीद कहता है। और आज का जो प्रोग्राम है इसमें हमारे साथ मेहमान हैं मुमताज़ माहिर तलीम आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन के मरकज़ी चेयरमैन जनाब काशिफ अदीब जावदानी साहब। और जावदानी साहब जो है, इनका एक और तारफ़ भी है कि इनके वालिद मरहूम जनाब अदीब जावदानी पाकिस्तान के बहुत बड़े जर्नलिस्ट थे, बहुत बड़े राइटर थे, बहुत बड़े समाजकार थे। मैं बला तमहीद काशिफ अदीब जावदानी को अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और आइए हम उनसे गुफ्तगू शुरू करते हैं। काशिफ भाई, बहुत शुक्रिया, आप हमारे मेहमान बने। जी शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं एहसान साहब का और 89 HD का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने यहाँ पे मुझे मदऊ किया है और इनके लिए बड़ी नेक ख्वाहिशात हैं। अच्छा, ये कहिएगा कि आप माशाल्लाह से एक बहुत बड़ी जो तंजीम है उसके मरकज़ी चेयरमैन हैं, तो इन दिनों बजट भी पेश हो रहे हैं, सूबा में भी मरकज़ में भी। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि हमारा जो शोबा तलीम का प्राइवेट सेक्टर है, इस वक्त मैं अगर आपसे ये पूछूं कि उसके बड़े इश्यूज़ या बड़े मसाइल या बड़ी मुश्किलात क्या हैं, तो आप मुझे कैसे बताएंगे? देखिए जी, प्राइवेट जो सेक्टर है जिनको प्राइवेट स्कूल्स कहा जाता है, पंजाब में तकरीबन ये 1.5 लाख से ज़्यादा प्राइवेट स्कूल्स एग्जिस्ट करते हैं जी। और उसमें तकरीबन 2.25 करोड़ से भी ज़ायद बच्चे पढ़ते हैं जी। और जो टीचर्स की तादाद है अगर देखा जाए तो वो तकरीबन 10 से 12 लाख टीचर्स जो हैं वो यहाँ पे इंगेज है। अच्छा। और नॉन, ये सूबा पंजाब की बात कर रहे हैं? जी, सूबा पंजाब की बात कर रहे हैं। अच्छा। और तकरीबन 8 से 9 लाख है नॉन टीचिंग स्टाफ है जिसको प्राइवेट सेक्टर रोज़गार देता है। ठीक। अब इस हवाले से अगर आपने बजट की बात की है और सिलसिला है, तो बजट का पंजाब का बजट अब इंक्रीज़ हुआ है जिसमें 600-650 अरब रुपए तकरीबन देते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि प्राइवेट सेक्टर के लिए जो हुकूमत का 60% बोझ उठाए हुए है तालीम का, उसके लिए 1 रुपया भी मुख्तस नहीं किया गया इस बजट में। अच्छा, मुझे पता ये चला कि 1973 से लेकर आज तक मुख्तलिफ अदवार में 6 दफ़ा जो तलीमी इस्लाहात के नफाज के हवाला से कमेटियाँ बनी और इस ज़िमन में बेहतरी के ऐलानात हुए मुख्तलिफ हुकूमतों की तरफ से। तो फिर ये जो आप कैफियत बता रहे हैं, इतनी कोशिशों के बावजूद भी ये हालात हैं। एहसान साहब, अलमिया ये है कि तालीम किसी भी हुकूमत की प्रायोरिटी रही नहीं है। अगर ये रही होती तो ये इस्लाहात जो हैं या पॉलिसीज़ हैं ये कब की इम्प्लीमेंट हो चुकी होती। हर हुकूमत जो आती है अपनी नई इस्लाहात लेके आती है और उसको फिर टॉपल कर दिया जाता है जो नई हुकूमत फिर आती है। तो इसमें तसलसल पॉलिसीज़ का तसलसल नहीं है। इस वक्त भी जो है पॉलिसी कोई ऐसा कोई इम्प्लीमेंट नहीं है। हमें अगर देखा जाए तो हमने 12 दफ़ा कहा है कि पॉलिसी की इम्प्लीमेंटेशन स्टेक होल्डर्स की कंसल्टेशन के साथ होनी चाहिए, सबको आपको बुलाना चाहिए। प्राइवेट सेक्टर एक बहुत बड़ा सेक्टर है जिसमें इतने ज़्यादा बच्चे इंगेज हैं, तो आपने उनके जो नुमाइंदगान हैं उनको बिठा के भी पॉलिसी मेकिंग का हिस्सा बनाएं ताकि हम पाकिस्तान की शरह खानगी को मज़ीद बेहतर कर सकें। और जो इसमें हमारे जो सहूलियात हैं जो ना होने के बराबर हैं जो प्राइवेट सेक्टर को दी जा रही है, उसके हवाले से भी बात की जाए। क्योंकि देखिए, बच्चे तो कौम के हैं, चाहे प्राइवेट में हो या गवर्नमेंट में हो। गवर्नमेंट में अब 33,000 स्कूल रह गए हैं जो अब पंजाब में हैं। अच्छा। इसमें इन्होंने तकरीबन 20 से 25,000 स्कूल अभी रिसेंटली 1 साल के अंदर प्राइवेटाइज कर दिए, जिसको स्कूल रीऑर्गेनाइजेशन का नाम दे दिया गया जी। जो प्राइवेट सेक्टर के पास जा चुके हैं। अब गवर्नमेंट के पास सिर्फ 33,000 स्कूल हैं। अब उस 33,000 स्कूल के लिए भी अगर 600-650 अरब रुपए का बजट मुख्तस कर दिया जाए और उसके खातिर का आपको नताइज भी ना मिले, तो इसमें फिर देखिए अलमिया ये है कि हमें कुछ सोचने में, बैठने में और ब्रेनस्टॉर्मिंग करने में ज़रूर हमें चलना चाहिए। आपने सहूलियात का जिक्र किया, तो आपको हुकूमत वक्त से कौन सी सहूलियात दरकार हैं जो आप चाहते हैं कि अगर इस सेक्टर में गवर्नमेंट हमारी मदद करे प्राइवेट सेक्टर की, तो हम तवक्को से बेहतर नताइज दे सकते हैं? देखिए एहसान साहब, ये तालीम जो है 25A आर्टिकल के तहत ये गवर्नमेंट का काम है कि मुफ्त तालीम जो है वो गवर्नमेंट ने देनी है 5 से 16 साल के बच्चों तक। अब सिलसिला ये है कि गवर्नमेंट इस चीज़ में तो बिल्कुल फेल हो चुकी हुई है, क्योंकि सहूलियात का फुकदान है, स्कूल्स का फुकदान है। हमारी अगर आप आबादी देखें जो उसका तसलसल है बढ़ने का, अगर आबादी के तसलसल के साथ अगर हम स्कूल्स का देखें तो इसमें हमें हर महीने में तकरीबन 100 स्कूल खोलने की ज़रूरत पड़ी है जिस तनासब से हमारी आबादी बढ़ रही है। ठीक। लेकिन हमारे पास इतने वसाइल नहीं है, तो यहाँ पे फिर प्राइवेट सेक्टर आ जाता है जो हुकूमत की मदद कर रहा है, जिसमें वो खुद खोल रहे हैं। अब उसमें प्राइवेट सेक्टर में जो लोग हैं वो भी पढ़े लिखे लोग खोल रहे हैं, रिटायर जो है असातिज़ा एजुकेशनिस्ट हैं, फिर आर्मी के पर्सनल भी हैं, फिर खातीन हैं जो लेक्चरार हैं या इस तरह की हैं, और एक बाइज़्ज़त रोज़गार वो ले रही हैं वहाँ पे। अब सिलसिला ये है कि इस सेक्टर के ऊपर भी
تقریباً 25 قسم کے ٹیکسز یہاں پہ لگے ہوئے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ حکومت جو کہتی ہے، سرکاری جو ذرائع کے مطابق حکومت کہتی ہے کہ ہمارے ایک بچے پر 3 سے 3500 روپیہ ہمارا خرچہ ہوتا ہے. 3000 سے 3500 ایگزیکٹلی. لیکن یہ فگر اس سے زیادہ ہے. ٹھیک ہے. اب پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس سے کم قیمت میں اپنی وہی جو سہولیات ہیں، جو تعلیم ہے، جو گورنمنٹ نے یہاں پہ ہمیں کہا گیا کہ آپ نے دینی ہے، وہ 1000 1500 2000 میں بھی دے رہے ہیں جو حکومت ایک بچے پہ خرچ کر رہی ہے. ٹھیک ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ حکومت ہمیں سپورٹ کرے، کہ کیونکہ ہم گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کے پیسے بھی بچا رہے ہیں، ان کی بجٹنگ میں بھی ہم اس میں بڑا افیکٹولی جو بجٹ وہ ڈیولپمنٹل میں وہ کر سکتے ہیں اس کو ہم بچا رہے ہیں. جی. لیکن المیہ یہ ہے کہ ہم 25 قسم کے کمرشل ٹیکسز دے رہے ہیں. اب دیکھیں نا، جس کی فیس 1000 روپیہ اور جس کی ایسے بھی اسکول ہے سیگمنٹ ہے جو صرف 1% ہے، جس کی 40-50 ہزار بھی اسکول ہے پر منتھ جس کی فیس ہے، اور بچے وہاں پہ پڑھتے ہیں. لیکن ان کے ساتھ جو ٹیکسز کی زیادتی یا تناسب ہے وہ سیم ہے. ہمیں بھی کمرشل کا یونٹ 70 سے 80 روپے کا پڑتا ہے جس کو 1000 روپیہ فیس ہے، اور جس کی 50,000 فیس ہے اس کو بھی اتنا ہی پڑتا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے جس کی فیس کم ہے اس کی کیٹیگرائزیشن کریں اور اس کو ٹیکسز کے جو تناسب ہے کہ فیس کے اور سہولیات کے حساب سے کریں. یہ ہم نے پچھلے ایک رانا مشہور صاحب ہمارے ایجوکیشن منسٹر گزرے، ان کی حکومت میں بھی ہم نے یہ ان کو تجاویز دی تھی اور اس کے اوپر ورکنگ بھی ہوئی تھی. لیکن اس کے بعد جب گورنمنٹ بدل گئی تو وہی بات ہے کہ جب اصلاحات نہیں ہوں ردی کی ٹوکری میں سب کچھ ردی کی ٹوکری میں چلے گی. تو ابھی بھی اس جو گورنمنٹ ہے جس میں ابھی رانا اسکندر یاز صاحب ایجوکیشن منسٹر ہیں، ان کے ساتھ ہم کام بھی کرتے ہیں، ان کو مشاورت بھی کرتے ہیں. اور اچھا، یہ ساری مشکلات آپ نے ان تک بھی پہنچائی؟ جی بالکل پہنچائی ہیں، کیونکہ میں ڈسٹرکٹ لاہور کا پرائیویٹ سیکٹر کا جو ہے DRA کا ڈسٹرکٹ رجسٹرنگ اتھارٹی اس کا ممبر بھی ہوں فار پرائیویٹ اسکولس. اور میں لیس دین جو 4000 اسکول ہیں، کیونکہ کیٹیگرائزیشن اب ہو چکی ہے نا اسکولوں کی سپریم کورٹ کی طرف سے. ایک اسکول لو فیس کیٹیگری کی ہیں، ایک اس سے ہائی ہیں جس کو کہتے ہیں ہائی فی کیٹیگری. جو لو فیس کیٹیگری ہیں وہ 4000 یا اس سے کم کو کہا جاتا ہے، اور 4000 سے اوپر والوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ ہائی فی والے ادارے ہیں. تو میں موسٹلی جو ہے لو فی کیٹیگری جو پنجاب میں 1 لاکھ سے بھی زیادہ ہے اس کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. آپ ان کی نمائندگی کرتے ہیں؟ جی میں ان کی نمائندگی کرتا ہوں. اچھا، یہ فرمائیے گا کہ ایک آپ کا جو شعبہ ہے پرائیویٹ سیکٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا، اس پہ ایک الزام لگتا ہے یا اس حوالہ سے ایک بات کی جاتی ہے کہ کوئی اگر پرائیویٹ ہاسپٹل بنا لے یا کوئی پرائیویٹ اسکول کھول لے یا پرائیویٹ کالج کھول لے تو پھر اس سے کوئی دوسرا بزنس یا کاروبار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بڑا منافع بخش کاروبار ہے. اور اس سینس میں یا اس تناظر میں ایک دلیل یہ بھی ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ جن کا تعلق شعبہ تعلیم سے نہیں ہے، وہ بیوروکریٹ ہیں، وہ پولیس سے ہیں، وہ مختلف شعبوں سے ہیں، وہ کاروبار کی نیت سے اس جانب آئے اور کاروباری طرز پہ تعلیمی اداروں کو چلا رہے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ہی سالوں میں بہت سارا پیسہ ان کے پاس آ جاتا ہے. جب ایک ایسا کاروبار یا ایک ایسا بزنس جو بہت کامیابی سے گرو کر رہا ہے تو اس تناظر میں ظاہر ہے حکومت بھی دیکھے گی کہ یہ سارے پیسے کما رہے ہیں، تو پھر آپ کیسے ان سے ریلیف مانگیں گے اور کیسے وہ حکومت وقت جو پہلے ہی مالی مشکلات کا شکار ہے آپ کو کیسے ریلیف دے گی؟ دیکھیں، آپ کا سوال بہت اچھا ہے احسان صاحب. سلسلہ یہ ہے جس طرح میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ یہاں پہ اسکولوں کی کیٹیگری بن چکی ہے. جی. پنجاب میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 1.5 لاکھ سے زیادہ پرائیویٹ اسکول ہیں، جس میں 1.5 لاکھ سے زیادہ؟ جی زیادہ. حکومت کی اگر 33,000 ہے تو پنجاب میں 1.5 لاکھ سے زیادہ پرائیویٹ اسکولز ہیں. بالکل ٹھیک. اب اس میں بھی حیرت انگیز آپ کو میں فگر بتاؤں کہ اس میں 85% وہ اسکول ہیں جی جس کی فیس جو ہے وہ 3,000 سے کم ہے. اچھا. 85% ان 1.5 لاکھ میں سے صرف. اور تقریباً 10% وہ اسکول ہیں جس میں 8 سے 9% وہ اسکول ہیں جس کی فیس جو اسٹرکچر ہے وہ تقریباً 4,000 سے لے کر 8,000 کے بیچ میں. بالکل ٹھیک. اور صرف 1% سے بھی کم جو ادارے ہیں جس کی فیس 10,000 یا اس سے اوپر کی ہے. اب جو آپ نے منافع کی بات کی ہے یا اس طرح کے سلسلے کی بات کی ہے، دیکھیں اگر میں نے آپ کو بتایا کہ 25 قسم کے ٹیکسز جو حکومت ہم سے لے رہی ہے، ٹھیک ہے، اب ہم حکومت کو ٹیکس دے ہی رہے ہیں، کوئی ان سے لے تو نہیں رہا. ٹھیک ہے، یعنی ان ٹیکس کے عوض آپ ان سے کچھ نہ کچھ مانگنا چاہتے ہیں. بہت شکریہ کاشف بھائی، آپ ہمارے مہمان بنے، ہمارے ساتھ آپ نے گپ شپ کی. بہت شکریہ سر آپ کا، اور چینل 89 کا بھی بہت شکریہ کہ انہوں نے یہاں پہ مجھے پتو کیا. یہ تھے کاشف ادیب جاودانی جن کی گفتگو ناظرین آپ نے سنی. میں امید کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ ہماری جو نشست ہے وہ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اسد اللہ خان غالب کا ایک شعر ہے، اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. یہ مسائل تصوف، یہ تیرا بیان غالب، ہم تجھے ولی سمجھتے جو نہ بادہ خار ہوتا. مجھے میرے مہمان کاشف ادیب جاودانی کے ساتھ اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو.